बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में हम उस सानहे के हवाले से बात करेंगे जिस सानहे को हिंदुस्तान पिछले 34 बरस से मुसलसल झुटला रहा है, मुसलसल इनकार कर रहा है। इनकार इसलिए कर रहा है क्योंकि वो सानहा, उसकी ज़िम्मेदार हिंदुस्तानी रियासत है, उस सानहे की ज़िम्मेदार हिंदुस्तान की फ़ौज है, उस सानहे की ज़िम्मेदार 4 राजपूताना राइफ़ल्स है, उस सानहे की ज़िम्मेदार वो उस वक़्त की कठपुतली इंतज़ामिया है जिसने ख़वातीन की इस्मत दरी में माविन का किरदार अदा किया और मामनत उसके अंदर की। क्योंकि हम बात कर रहे हैं आज कुनन और पोशपुरा के हवाले से 23 फरवरी 1991, 23 और 24 फरवरी 1991 की दरमियानी शब में ये वाक़या होता है, जिसके अंदर ये 2 गांव हैं, कुनन और पोशपुरा। इसके अंदर जो है वो 4 राजपूताना राइफ़ल्स के ये वहशी दरिंदे जो है वो जाते हैं, मर्दों को अलहदा करते हैं और ख़वातीन के साथ इसमें दरी के वाक़यात को रुनुमा होते हैं वहाँ पे। और 100 से ज़्यादा ख़वातीन के साथ जो है वो इज्तिमाई ज़्यादती को उनको निशाना बनाया जाता है। और इसमें जो उम्रें मेंशन बाद में जो रिसर्च की गई उसके मुताबिक 8 साल से लेकर और 80 साल की औरत तक को इन जालिमों ने नहीं बख्शा। और उसके बाद फिर एक किताब भी आती है 2016 में। उस किताब का जो उन्वान होता है वो होता है डू यू रिमेंबर कुनन पोशपुरा। उसके अंदर इन तमाम विटनेसेस के, इन तमाम विक्टिम्स के रिकॉर्ड्स लिए जाते हैं और एक मुकम्मल तौर पे एक पूरी की पूरी रिकॉर्ड जो है वो पेश किया जाता है। ऐसे 5 ख़वातीन मिलकर प्रिपेयर करती हैं, इसार, इफ़रा, समरीना, मुनज़्ज़ा और नताशा। और इससे पहले भी ये मामलात सामने आते हैं, दुनिया को पता चलता है। थोड़ा सा अगर हम आपको बताएं तो 17 मार्च 1991 को 53 ख़वातीन, जो उस वक़्त का चीफ जस्टिस होता है मकबूजा कश्मीर का, उसके सामने कमीशन एक मुरतब किया जाता है, उसके सामने पेश होती हैं। 15 से 21 मार्च 1991 को 32 कश्मीरी ख़वातीन को टेस्टिफाई किया जाता है कि इनके साथ जिनसी तशद्दुद का इनको निशाना बनाया गया है, इनके साथ जिनसी ज़्यादती हुई है। फिर 1992 में अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट भी इस बात की तस्दीक करता है कि जो 4 राजपूताना राइफ़ल है वो उसके अंदर इन्वॉल्व थी और इस घिनौने जुर्म के अंदर वो भी मुलव्वस है। उसके बाद फिर एक वक्त ऐसा आता है कि जब इस केस को दोबारा से खोलने की सदा की जाती है तो जो जम्मू कश्मीर का, मकबूजा कश्मीर का जो हाई कोर्ट है वो उस वक़्त की कठपुतली हुकूमत को ये कहती है कि इन ख़वातीन को कंपनसेट किया जाए। तो इनिशियली वो जो मकबूजा कश्मीर की जो कठपुतली इंतज़ामिया होती है उसे मानती है, लेकिन बाद में उसे चैलेंज कर दिया जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में और ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की नज़र हो जाता है। यहाँ पे इंसाफ का कत्ल होता है, यहाँ पे जो इक़दामात उठाए जाने चाहिए थे उनका कत्ल होता है, जहाँ पे उन विटनेसेस को और उन विक्टिम्स को बिल्कुल सुना नहीं जाता, उन्हें खामोश कर दिया जाता है। लेकिन हम इसकी आवाज़ बनेंगे, आवाज़ उठाएंगे। दुनिया में इसकी आवाज़ उठाई जा रही है। यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो ने भी इस किताब को जो है वो जारी किया है, डू यू रिमेंबर कुनन पोशपुरा, और इस किताब को पढ़ने की ज़रूरत है। इस पर ज़रा बात करेंगे आज के इस मौजू में, लेकिन बात करने से पहले आपको उन विटनेसेस के हवाले से और ख़ास तौर पे उन विक्टिम्स के हवाले से, कि इस प्रोग्राम में हम विक्टिम्स को लेकर आए हैं जो इंडिया बार बार कह रहा है कि जी हमें तो इस केस के बारे में हम कोई शवाहिद नहीं मिले, हम विक्टिम्स दिखा रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर कि वो विक्टिम्स जो हैं वो क्या कह रही हैं इस हवाले से। आप ये देखिएगा। आर्मी वाले साइज लगाए, शीश बंदूक टास लाए, जालत लगाया, लग गए, डाक दीजिए, चोब दीजिए। रोज कहीं बजाय नफर तो न्यूक नफर कर अंदर आप नफर बस कुछ ज़ीत नफर न्यूक कर अंदर रटास अंदर नफर शेत शन बजल तो ताते उस खुआ ऐसे नाइज करो अंदर चल को दाय वो ऐस कास को दाय बोलो यू गाइस आई लाइक तो बात कर तुम जाय तकरीबन 10 बजे मे खोज हूर डाव दोयमिस पोरस पे तुम खत पता बेस मोज से बी तिमन हूँ लोग में पता कि तुम कूद गई बस रटा सारो नफर एमा आर्मी तो चटि हज पालो पाछन में पता कि मैं क्या करूँ तिमो तो ये खबर कि कुफार इन तो कर सनिस असमत सतन इत पे ये छेड़छाड़ ये जन मुसलमान तो बीक सज कूड़ जाना पन कूड़ बीक सज हमशेर जाना पन हमशेर। They are actually alienating the hearts of the people.
I would just pinpoint in one word that they are losing the soul of Kashmiri people day by day, and by this act actually the whole Kashmir has been shaken, people of Kashmir. جی کچھ صحافتی ذمہ داریوں کی وجہ سے ہمیں ان کے چہرے جو ہیں وہ بلر کرنے پڑے ہیں، کیونکہ ہماری جو صحافتی اقدار ہیں وہ ہمیں الاؤ نہیں کرتی کہ ہم ان کے چہرے اس حوالے سے دکھا سکیں۔ بڑے زبردست پینل نے آج ہمیں جوائن کیا، تعارف کروا دیتے ہیں۔ ایڈوکیٹ پرویز احمد شاہ صاحب ہمیں جوائن کریں، سیکرٹری جنرل ہیں APHC کے، نامدار آواز ہیں، لیگل مائنڈ ہیں۔ عبدالحمید لون ہمیں جوائن کر رہے ہیں، کشمیری رہنما اور تجزیہ کار ہیں۔ ہمیں ٹیلی فون لائن کے ذریعے بڑی زبردست شخصیت، بڑی ووکل آواز، کرنل ریٹائرڈ اسد محمود صاحب نامور تجزیہ کار انہوں نے جوائن کیا ہے، دفاعی تجزیہ کار بھی ہیں، اور اسکائپ کے ذریعے ہمارا ساتھ دے رہی ہیں ڈاکٹر گل عائشہ بھٹی صاحبہ، نامور تجزیہ کار، انٹرنیشنل امور کے اوپر مہارت رکھتی ہیں۔ آپ تمام پینلسٹ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس سے پہلے سوالوں کا باقاعدہ آغاز کیا جائے، آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں کنن پوشپورہ اجتماعی آبروریزی کے المناک واقعے کو گزرے 34 برس ہونے کو ہیں، لیکن متاثرہ خواتین کو تاحال انصاف نہ مل سکا۔ ظالم بھارتی فوج نے 23 فروری 1991 کو ضلع کپواڑہ کے علاقے کنن پوشپورہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران 100 کے قریب کشمیری خواتین کو اجتماعی آبروریزی کا نشانہ بنایا تھا۔ اخلاقی اقدار سے آری بھارتی فوج نے 8 سالہ بچیوں سے لے کر 80 سال کی خواتین تک کو نہ چھوڑا۔ بھارت دراصل کشمیریوں کی منصفانہ جدوجہد کو دبانے کے لیے خواتین کی آبروریزی کو جنگی آلے کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ آرمڈ فورسز، اسپیشل فورسز پاورز ایکٹ جیسے کالے قوانین کے تحت بھارتی فوجیوں کو مقبوضہ علاقے میں بے لگام اختیارات حاصل ہیں، جس کی وجہ سے ایسے واقعات رکنے کا نام نہیں لے رہے جو بھارتی فوج پر سیاہ دھبا ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج مقبوضہ جموں و کشمیر میں جنوری 1989 سے جنوری 2025 تک 11,265 خواتین کو بے حرمتی کا نشانہ بنا چکی ہے۔ 5 اگست 2019 کے بعد سے اب تک خواتین کے ساتھ جنسی زیادتی کے 134 واقعات رونما ہوئے۔ سانحہ کنن پوشپورہ واقعے کی دلخراش یادیں کشمیری عوام کے ذہنوں میں آج بھی نقش ہیں۔ بین الاقوامی تنظیمیں ہندوستان پر دباؤ ڈالیں تاکہ کنن پوشپورہ اجتماعی عصمت دری کیس کو دوبارہ کھول کر مجرم اہلکاروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ جی پرویز احمد شاہ صاحب، آپ نے یہ وکٹمز کی رودات بھی سنی، رپورٹ بھی دیکھی۔ کنن پوشپورہ کتنا بڑا سانحہ اور کتنا بڑا دبا ہے ہندوستان کے چہرے کے اوپر، کتنا بڑا سیاہ دبا ہے۔ ہندوستان نے رائٹ فرام 1991 آج تک بالکل یہ کوشش کی کہ اس موضوع پہ بات ہی نہ ہو، کیونکہ یہ سانحہ اتنا بڑا ہے کہ اس نے پوری انسانیت کو شیک کیا ہے۔ لیکن ایک آرگنائزڈ ریپ، سسٹمیٹک، اور ان اسٹیٹ سپانسرڈ کہہ سکتے ہیں، اسٹیٹ سپانسرڈ، اور ان لوگوں سے جو اپنے آپ کو کہتے ہیں سرکشا بل، جو اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم اس ٹیریٹری کو ڈیفینڈ کرنے آئے ہیں، ان سے اتنا بڑا گناونا جرم جو تھا اس کو تاریخ میں فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کنن پوشپورہ واقعہ ہوا کیوں۔ بیسیکلی جب 1989-90 میں جب تحریک آزادی کا موجودہ فیز جب شروع ہوا تو لاکھوں انسان سڑکوں پہ تھے، اور ہندوستان کو بالکل یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کشمیر کی تحریک آزادی کو کیسے کوپٹ کیا جائے۔ تو اس کے لیے انہوں نے گرفتاریاں بھی کی، لوگوں کو شہید بھی کیا، لیکن لوگوں کا جو ول تھا وہ کسی بھی جگہ رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا، لوگوں کا سیلاب سڑکوں پہ تھا۔ پھر ہندوستان کے پالیسی سازوں نے جو وہاں پہ بیٹھے ہیں، انہوں نے ایک آسان طریقہ کیا ہے کہ کشمیریوں کو کیسے مورلی ڈپریس کیا جائے، تو انہوں نے ریپ ایز اے ویپن آف وار انٹروڈیوس کیا کشمیر کی تحریک آزادی میں۔ تو اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں ایک آرگنائزڈ تھا۔ اس سے پہلے بھی واقعات ہوئے، 19 سے 91 تک بھی ریپ کے واقعات مقبوضہ کشمیر میں ہوتے رہے۔ کوآرڈینیٹ سرچ آپریشنز کے دوران اکا دکا واقعات ہوتے رہے، لیکن وہ رپورٹ اس لیے نہیں ہوتے رہے کیونکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ کشمیری جو ہے ایک کنزرویٹو معاشرہ ہے، اور ایون کشمیر کیا دنیا بھر میں بھی یہ دیکھیں کہ ریپ کا وکٹم جب اس کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو وہ بہت ڈپریس ہوتا ہے، معاشرے کی انگلیاں اس پہ اٹھتی ہیں، تو اس لیے نارملی اوائڈ کرتے ہیں۔ اور وہ چیز فیس کی کنن پوشپورہ، لیکن کہتے ہیں وہ آج تک ان خواتین نے فیس کنن کی ہے۔ پوشپورہ میں اس کا آپ کو اس طرح یہ بالکل کلیئر ہوتا ہے کہ ان خواتین کی جو آپ نے ابھی ڈاکیومنٹری دکھائی ہے،
ان خواتین نے اس معاشرتی جو ان کے اوپر لگی ہوئی قدغنی اس کے باوجود یہ سامنے آئی ہیں کیونکہ یہ جانتی ہے کہ اس رات ان کے ساتھ کیا ہوا، کیونکہ نہ چھوٹی بیٹیوں کو بخشا گیا، نہ ان بزرگ خواتین، ایون دا پریگننٹ وومن، اس میں سے جو کچھ خواتین تھی جو پریگننٹ تھی، اور یہ اتنا بڑا سانحہ تھا کہ اس کے بعد کنن پوشت پورہ کے کیا گزرے، اس کے آفٹر شاکس کیا تھے، اس کو آپ نے دیکھنا پڑے گا کہ کنن پوشت پورہ کے علاقے کے بچوں نے سکول جانا چھوڑ دیا، کیونکہ دوسرے علاقوں میں جب وہ جاتے تھے تو ان پہ جب لوگ نظریں ڈالتے تھے تو کہتے یہ اس علاقے کے لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ ان کی ماؤں بہنوں کے ساتھ یہ بلاತ್ಕಾರ ہوا، سوشل ٹیبو کر دیا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ان میں سے بیشتر خواتین نے اپنا ذہنی توازن کھو دیا، جو پاگل ہو گئی ہے۔ کچھ ایسی خواتین ہیں جن کے رشتے بھی نہیں ہوئے، یہ ایک ریپ نہیں تھا، یہ ایک کنٹینیوس جو ان پہ جو ریپریشن اور جو ان کے اوپر جو ظلم تھا یہ آج تک چلتا رہا ہے۔ اور حالات کی ستم زری بھی یہ ہے کہ آج تک کسی بندے کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا گیا، بلکہ ایلیگیشن لگائی گئی، الٹی ایلیگیشن لگائی گئی کہ یہ کنکاکٹڈ سٹوری ہے۔ مجھے بتائیں کہ ایک خاتون کے پاس اس سے سب سے بڑا سرمایہ اس کی عصمت ہوتی ہے، یہ کیسے آئے گی ایک خاتون آج بھی ٹی وی کے سامنے، ٹی وی سکرینز کے سامنے، اور یہ کہے گی کہ اس کے ساتھ یہ اس قسم کا ظلم ہوا ہے؟ یہ دنیا کے کسی معاشرے میں ایسے نہیں ہوتا ہے۔ تو اس سے یہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے کہ ان خواتین کا جو ظلم ہے یہ ایک ڈیلیبریٹ تھا، اور یہ فوجی اس وقت جانتے تھے کیونکہ انڈیا نے آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ وہاں اپلائی کیا تھا، ان کو یہ پتہ ان کو امپینٹی حاصل ہے، ان کو کوئی ٹرائل نہیں ہوگا، اس لیے ان کی جو وحشت تھی آپ کو ہر جگہ نظر آئی۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ جس طرح آپ نے اس آج پروگرام کیا ہے اس دن کے حوالے سے، اس کو مزید مختلف فورمز پہ اٹھانے کی ضرورت ہے، یہاں کی سول سوسائٹی کو اور یہاں کی خواتین جو ان موضوعات پہ کام کرتی ہے، کیونکہ اتنا بڑا سانحہ ہے، اس کو بولا نہیں جا سکتا ہے۔ اور میں یہ بات بھی ریکارڈ پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس قسم کا واقعہ دنیا کے کسی اور خطے میں ہوا ہوتا، شاید اس پہ ڈاکومنٹریز بنی ہوتی، اس میں جناب موویز بنی ہوتی، اور اس کو شیمنگ اتنی ہوئی ہوتی کہ اس معاشرے ایسا واقعہ دوبارہ نہ ہوتا۔ لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ کنن پوش اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دن بندوں پر ایسا نہیں گزرتا جس دن صبح کے وقت 2 فرشتے نہ اترتے ہوں. ان میں سے ایک تو یوں دعا کرتا ہے یا اللہ خرچ کرنے والے کو اس کا بدل دے، اور دوسرا یوں دعا کرتا ہے یا اللہ بخیل کا مال تباہ کر دے. درست ہر وقت بر وقت. And the 5th wicket is down. آج کا کھیل پاکستان کے لیے جیتنا کافی مشکل نظر آ رہا ہے. We have to win this match. کیپٹن کو گراؤنڈ میں بھیجو، وہ اس گیم کو چینج کر سکتی ہے. Captain, you're next. Win this game for us. And the skipper comes in the ground. کیا مریم اس گیم کا رخ بدل پائے گی؟ مریم پچ پر سیٹ، کراؤڈ دل تھامے ہوئے. Can she do it? اور یہ گیم باؤنڈری سے باہر. یہ ایک اور گیم، پھر ہوا میں اور پھر باؤنڈری کے باہر. And another sixer. ایک اور چھکا، ایک زبردست اننگز. اور یہ بال فیلڈ سے باہر. Another great boundary. ایک ہی اوور میں 6 چھکے. Well, that's a huge sixer. All 6 balls and big sixers. Mariam has changed the game. اور یہ ایک تاریخی سینچری. صرف 1 سال اور اتنے چھکے. کٹھوا ہے ٹھیک ہے، اور یہ کنٹینیوس ایک پروسیس ہے انڈیا کا. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر گل عائشہ بھٹی صاحبہ، آپ کو اس میں انوالو کروں گا. یہ فرمائیے گا سزا کیوں نہیں مل سکی آج تک، اور ان 4 راجپوتانہ رائفلز میں بار بار نام اس لیے ریپیٹ کروں گا کیونکہ کنفرمڈ ہیں کہ یہ لوگ تھے، کیوں نہیں سزا مل سکی آج تک ان کو؟ اس میں جو انیشلی جب انویسٹیگیشن سٹارٹ بھی کی گئی تھی تو اس میں بائسنس بہت زیادہ تھی. پھر آپ دیکھیں جوڈیشل سسٹم ہے انڈیا کا وہ کتنا بائسڈ ہے، اور ڈیفینیٹلی وہ انہوں نے ان کی سائڈ لی جن کو وہ سیف گارڈ کرنا چاہتے تھے. گورنمنٹ کی اس میں پراپر انوالومنٹ تھی. جیسے آپ نے بڑا ایک اچھا ٹرم یوز کی کہ وہ اسٹیٹ اسپانسر تھا. تو اسٹیٹ کا ہولڈ ہے لیگل سسٹم پہ آپ دیکھتے ہیں، اور انڈیا میں تو بہت زیادہ ہے. جس طرح سے ابھی ریسنٹلی بھی مودی گورنمنٹ نے جو نئی امینڈمنٹس انٹروڈیوس کرائی ہیں جس میں جو لیجسلیٹو پاورز ہیں ان کو اور زیادہ ریسٹرکٹ اور اندر تک گورنمنٹ کر دیا. تو اسی طرح انہوں نے اس کو 22 اس میں سے اوپینین جنریٹ کیا اور اس کو کلوز کر لیا گیا. لیکن 2013 میں دوبارہ اس کو کیس اوپن کرنے کی بات کی. پھر اس پہ کہا کہ ہمارے پاس ایویڈنسز نہیں ہیں، اور اس میں بہت زیادہ اکارڈنگ ٹو دیم کوٹ اینڈ کوٹ کہ یہ ہمارے اوپر پروپیگنڈا اسٹارٹ کیا، ایسا انسیڈنس ہوا ہی نہیں تھا. تو یہ وہ چیز ہے جس نے اس کو بہت ویک کر دیا تھا. اور پھر ایک اور بات بھی ہے جس میں خواتین جو ہے وہ سوشلی مورلی وہ نہیں چاہتی ہیں کہ ایکسپوجر اتنا زیادہ ان کے اوپر وکٹم کا ہوا جائے، کیونکہ ٹرم ایسی ہے اور اس کو نہیں اتنا پسند کیا جاتا. لیکن ہم انٹرنیشنلی دیکھتے ہیں کہ اس پہ منسٹری انٹرنیشنل ہیومن رائٹس واچ اور اسپیشلی یو این کے اسپیشل رپورٹس ہیں اس کے اوپر، اور انہوں نے اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی اپنے طور پہ پوری کوشش کی گئی ہے. بلکہ اس پہ بڑا انٹرسٹنگ ایک میں دیکھ رہی تھی کہ الجزیرہ نے اس پہ بھی 2 سال پہلے اس کے اوپر ایک اچھا خاصا پروگرام کیا ہوا ہے جس میں ان وکٹمس کے انٹرویوز کیے ہیں. تو یہ انٹرنیشنلی تو آپ دیکھیں کہ جہاں جہاں جو فورمز ہیں اس پہ بات بھی کی گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ اس پہ جسٹس کو لے کر آیا جائے. لیکن وہ جسٹس جو ہے نا وہ اسٹیٹ نے پرووائڈ کرنی ہے. تو اسٹیٹ تو خود جب چیزیں اسٹیٹ اسپانسرڈ ہیں تو وہ کس طرح سے اس کو سامنے پبلک نہیں کیا انہوں نے کچھ بھی. تو دیکھا جائے تو پھر کہا جاتا ہے نا کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. آلریڈی 3 decade has been passed. تو اب کیا جسٹس ملے گا ان کو؟ تو یہ تو ایک ڈیلیما، اور یہ تو ایک چیز ہے نا جو سامنے ہے. ایسے تو بہت سارے
और भी बहुत सारे इंसिडेंसेस हैं जिसको रिपोर्ट ही नहीं किया गया, जिस पे बात ही नहीं की जाती, कुछ शर्मिंदगी के मारे, मॉरल एक स्टैंप ना लग जाए उसके इस वजह से खवातीन इस पे कश्मीर में बात भी नहीं करती हैं। लेकिन इसमें आप सर देखें कि खवातीन ही की कोई विक्टिम किया गया, खवातीन जो है वो किसी भी खानदान की, एक फैमिली का एक सपोर्टिव एलिमेंट होती है। असद साहब, आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। जरा बात कर लेते हैं इंडियन आर्म फोर्सेस के अखलाकी मयार के हवाले से। कितनी इंक्वायरियां इस हवाले से की गई और उन इंक्वायरीज का नतीजा क्या निकला, और हमेशा ये बेनतीजा ही क्यों निकलती हैं, और इसके बेनतीजा निकलने की वजह से किस हद तक इंडियन फौजियों को हौसला मिलता है कि अब उनकी अपनी साथी कोलीग्स भी महफूज नहीं हैं, और आए दिन इस तरह के केसेस सामने आते हैं कि जो इंडियन फीमेल आर्मी या आर्म्ड फोर्सेस की खवातीन हैं उनको रेप मॉलेस्टेशन का निशाना बनाया जाता है। क्या ये हौसला अफजाई वहीं से मिली है कि इनके खिलाफ कार्रवाई ना करके इन्होंने इतना हौसला दिया इनको? जिस तरह की ओवरऑल आप इक़दार देखते हैं ओके मुस्लिम ममालिक के अंदर, इवन पाकिस्तान के अंदर मैं कहूँ, उस तरह की चीजें एग्जिस्ट वहाँ पर एक लिहाज से नहीं करती। और सर्टली जो उन्होंने तरीकाकार स्पेशली इलीगल इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के अंदर जो उन्होंने रखा, ऑलमोस्ट इसको 78 ईयर्स एक लिहाज से हो गए हैं, तो वो तो किसी से कोई ढका छुपा नहीं है। जिस तरह आपने अभी कोनन का और उसकी बात की है, जो फरवरी 1991 के अंदर जो इंसिडेंट हुआ, तो आप ये देखें ना, उसके अंदर बिल्कुल ये सारी चीजें, सारे सबूत और शवाहिद मौजूद हैं। एक और चीज भी, जैसे इससे पहले बात कर रहे थे परवेज साहब भी, उन्होंने बड़ा बेहतर तरीके से इसको एलाबरेट किया कि जी इट इज नॉट कि जी एक दो खवातीन की बात करें, मतलब ये दिस वाज दी मास रेप जो उन्होंने एक लिहाज से कंडक्ट किया। मतलब सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, BSF की बात करते हैं, फोर्थ राजपुताना की आपने बात की, तो ये वो जो स्टेट टेररिज्म होती है, स्टेट एट्रोसिटीज होती हैं, ये एक्चुअली उसका हिस्सा था जिसके अंदर ये उनके जो ट्रुप्स है वहां पर ये सारा कुछ करते हैं। यानी आप रेप की बात करते हैं, टॉर्चर की आप बात करें, फैब्रिकेटेड केसेस की आप बात करते हैं, डिग्रेडेशन, इस तरह की ट्रीटमेंट होती है, फिर किलिंग एक लिहाज से चले जाते हैं। लेकिन आप सिंपली से आप यकीन मानिए कि अगर इवन जंग भी हो रही हो तो वहां पर फिर स्पेशली बच्चों को, खवातीन को वो हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ होता है। और इवन अगर दुश्मन ममालिक की अफवाज भी होती हैं तो वो उनके ऊपर किसी तरीके से हाथ नहीं उठाती। बट अनफॉर्चुनेटली अगर इंडियन आर्म फोर्सेस की आप बात कर रहे हैं तो वो मेरा ख्याल है इनसे बिल्कुल वो जो है एक अलग ही उनका एक कल्चर वो परसिस्ट करता है। और वो जिसको कहते हैं ना कि एक तजलील की हद तक जो कुछ करना, तो ये सारे के सारा किया। और इमेजिन करें ह्यूमन राइट्स वॉच की बात करें, इसके बाद आप यूनाइटेड नेशन की तरफ आप चले जाएं, मतलब सो मच सो ये बताइएगा कल साहब, किस कदर स्ट्रक्चरल फ्लॉज हैं इंडियन आर्मी के अंदर जिसकी वजह से इस तरह के मामलात को इतनी ज़्यादा पजीराई मिलती है कि वो अपनी जॉब प्रोफाइल से हटकर इस तरह के इक़दामात करें, उनको छोड़ दिया जाता है। आज तक जितने भी केसेस हुए हैं किसी में किसी एक फौजी को सज़ा नहीं मिल सकी। किस हद तक इंडियन आर्मी कॉम्प्रोमाइज्ड आर्मी है? देखिए उसमें दो चीज़ें हैं। एक तो इंडियन आर्मी को जिस तरह के उन्होंने वहां पर इख्तियारात दिए हैं अफसपा की शक्ल के अंदर, जो दूसरे कवानीन हैं, अच्छा उसके अंदर वो जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, चाहे वो इंडियन आर्म फोर्सेस से ताल्लुक है या फिर आप ओके सिविल आर्म फोर्सेस की बात करते हैं, उनको हर तरह का उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है। अगर उनके बारे में कोई कंप्लेंट करता है और जिसके सबूत और शवाहिद भी मौजूद होते हैं तो इवन उसको भी किसी सूरत के अंदर वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता या उसको दरगुजर किया जाता है। वाई इट इज सो? बिकॉज उन्होंने फ्री एंड ओपन हैंड दिया है इंडियन आर्म फोर्सेस को, जी आप वहाँ जो चाहें कर सकते हैं, हम आपको नहीं पूछेंगे। एंड अनफॉर्चुनेटली द कंप्लीट स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन आर्म फोर्सेस इन आई कश्मीर के अंदर इस तरह का है। और उससे भी हटके आगे चलते हैं, फर्ज करें जी ओके कोर्ट्स की आप बात करें, जुडिशियल सिस्टम की उनकी बात करें, अगर उससे पहले इंक्वायरीज कोई वो कंडक्ट करते हैं तो वहाँ भी जिस तरह के वो हीले हरबे वो इस्तेमाल करते हैं, जो विटनेसेस हैं उनको एक लिहाज से नहीं आने देते। और नेचुरली आप ये देखें ना कि वो इस मकबूजा वादी के अंदर जो ओके इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स वाले हैं उनको तो किसी तरह का जो है वो रसाई तो है ही कोई नहीं है, वो किसी सूरत में वहां पर पहुंच नहीं सकते, लोगों तक उस तरीके से किसी को जाने नहीं दिया जाता। तो यही सारी चीजें हैं कि इसके बावजूद भी ये सब कुछ सामने लाया जाता है। बट अनफॉर्चुनेटली द कंप्लीट सिस्टम, यानी कि आप स्टेट की बात करते हैं, स्टेट के जितने ऑर्गन्स हैं वो सारी की सारा एक ही काम कर रहे हैं कि उन्होंने वो प्रोटेक्शन देनी है, उन्होंने कि जी प्रोटेक्शन दे रहे हैं वो किसको,
आर्म फोर्सेस को दे रहे हैं कि जी आपने उस पे कब्जा अपना रखना है, पक्का कब्जा जमा के रखना है, और किसी सूरत के अंदर आप जो एट्रॉसिटीज भी आप कमिट करते हैं वो किसी सूरत के अंदर जो है हम आपको उसको मोर्द इल्जाम नहीं ठहराएंगे, बल्कि उनको हर तरह से हमने कवरेज दी हुई है। अच्छा, अभी आपने जैसे इसके साथ ज़िमनी सवाल जैसे किया था कि जी उनकी आर्म फोर्सेस के अंदर फर्ज करें जी खवातीन हैं, तो सर्टली हुआ है कि इनका जिसको कहते हैं ना कि आप वो हर तरह का वो फील करते हैं कि जी उनका जैसे आप मतलब हर तरह की झिझक खत्म हो चुकी हुई है, और दे फील कि जी वो उनके ये कंसेप्ट नहीं होता कि माँ बहन बेटी, वो कहते हैं जी कि नहीं, शी इज अ लेडी, शी इज अ वुमन, और फाइन उसको जिस तरीके से भी जहाँ पे मौका मिलता है सर्टली वो उसको मतलब हर तरह का हाथ डालने की, हरास करने की, रेप करने की कोशिश करते हैं। और ये तो मैं समझता हूँ कि सैकड़ों इस तरह के वाकयात जो है ये इंडियन आर्मी का, एयरफोर्स, नेवी का एक लिहाज से हिस्सा है। बट आई वुड सिंपली से कि वो जो स्ट्रक्चर फॉल्ट की आपने बात की, वो उसके अंदर जो उनको जिस तरह का स्ट्रक्चर, उनकी फोर्सेस का सजा और जजा की जो बात आती है, नेचुरली वो उससे अभी बहुत वो आगे चले गए हैं, और अगले आने वाले दिनों के साथ ये चीजें खराब ही होती जा रही हैं, बजाय इसके कुछ चीजें एक लिहाज से ठीक हो जाए। सही, आपका पॉइंट आ गया सर। मैं आपको शामिल करूंगा इसमें। अब्दुल हमीद लोन साहब फरमाइएगा, आज इस सिचुएशन को अगर हम कंपेयर करके देख लें 1991 से 23rd और 24th फरवरी की जो नाइट को जो कुछ हुआ, आज कश्मीरी ख़वातीन किस हद तक जो है वो दीवार के साथ लगी हुई हैं, उन्हें किस हद तक इसमें दरी का निशाना बनाया जाता है, और रेप को और मॉलेस्टेशन को एज एन इंस्ट्रूमेंट इंडियन आर्म फोर्सेस किस हद तक इस्तेमाल कर रही हैं? सबसे ज़्यादा वहाँ टारगेट ख़वातीन रही है, और आज भी ख़वातीन जहाँ जिनसे इस्तेसाल का शिकार हैं, खौफज़दा हैं, घरों से उनका निकलना महाल हो गया है। और 1989 से लेकर आज तक एक रिकॉर्ड के मुताबिक 15,000 ख़वातीन को ज़्यादती की गई है, जो रिकॉर्ड पे मौजूद है। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो इज़्ज़त की खातिर सामने नहीं आए। मकबूजा कश्मीर में जिनसी इस्तेसाल को कश्मीरी ख़वातीन के ख़िलाफ़ जंगी हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया गया। अच्छा, इसमें जो काले कवानीन वहाँ नाफिज हैं, अपसफ़ा या जो दूसरे कवानीन है, अच्छा, इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का बाइस ये काले कवानीन बन रहे हैं। उसके बाद भारतीय फ़ौजियों को जो है ना वो इंसानी हुकूक की दजियाँ बखेरने में ये कवानीन जो है ना पूरा मौका फराहम करते हैं। किसी जगह जो है ना वो जवाबदेह नहीं है, उनको अस्तस्ना है। जिस तरह से मेरी बहन ने बात की है, अब उनकी जो जुडिशरी है, जो कोर्ट्स हैं, वो भी हमेशा जो है ना वो जानबदाराना रहे। उन्होंने भी हमेशा जो है ना इन चीज़ों को छुपाने की कोशिश की है और गैर मुनसिफाना फैसले दिए हैं, जहाँ आज भी कश्मीरी ख़वातीन फाइट करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कोई फैसला कभी सुनाएगी? कभी भी नहीं। हिंदुस्तान की ज़ाहिर है ये हिंदुस्तान की जो स्टेट है ना उसकी सरपरस्ती में ये हो रहा है। अब खुलेआम गोदी मीडिया इस पे डिबेट्स करता है, जहां उनके फोर्सेस अफसरान गैर इखलाकी बातें करते हैं। हिंदुस्तान में अभी जो रेप है ना ये कल्चर आम है, इसको फरोग दिया जाता है, और हर 16 मिनट के बाद हिंदुस्तान में यहाँ पे ये सवाल जो आपने बात की है, तो ये जो वाकया हुआ इसकी शवाहिद मौजूद, किताब लिखी गई, वो किताब इंडिया के अंदर भी आई, इंटरनेशनल भी गई, जैसे मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के हवाले से भी नाम लिया है। हिंदुस्तानी माशरे की जो अखलाकी अक़दार हैं उसके ऊपर कितना बड़ा सवालिया निशान है ये कि वो खामोश रहे, और इतना खामोश रहे कि दिल्ली को उन्होंने वर्ल्ड रेप कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड बना दिया, और नर्बिया केस के बाद जो कुछ हुआ वहाँ पे। देखें, ये जो हिंदुस्तान की सो कॉल्ड डेमोक्रेसी है उस पर ये काला धब्बा है। और जहाँ आपने बात की कि हिंदुस्तान ने इन जराइम को छुपाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन जब स्टेट डिपार्टमेंट ने सबूत के साथ हिंदुस्तानी फौजियों को इसमें इन्वॉल्व करार दिया, एमनेस्टी इंटरनेशनल की इस पर रिपोर्ट आई है, खुद जिस तरह जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के सामने ये खवातीन पेश हुई और ज्यादतियां साबित हुई हैं, फिर हिंदुस्तान जो है ना बरील जिम्मा उसको करार नहीं दिया जा सकता। नहीं, एज ए सोसाइटी, और ऐसी सोसाइटी में जहां हिंदुस्तान के अंदर भी कोई खातून, वो गैर महफूज तरीन मुल्क है खवातीन के लिए, और इसकी पिछले साल आप देखें एक हिस्पानवी खातून झारखंड में उसको इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाएगा। 2022 में जो क्राइम ब्यूरो रिकॉर्ड है, क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो इंडिया का, वो कहता है कि 2022 में 25 जो खवातीन गैर मुल्की थी, जो टूरिस्ट थी, उनको निशाना बनाया गया, उनके साथ ज्यादतियां की गई है। हिंदुस्तान में तो बेशुमार दलित खवातीन हो, ये तो रेपिस्तान कहलाया जाता है, और कैपिटल के अंदर सबसे ज्यादा रेप जो है ना रेशियो देखा गया है, और हर 16 मिनट के बाद हिंदुस्तान के अंदर एक खातून जो है ना जिनसी ज्यादती का निशाना बनती जा रही है।
और ये इस सो कॉल्ड डेमोक्रेसी पे काला धब्बा है। और ये वो मुजरिमाना खामोशी है जिसकी वजह से आज उन्हीं के अपने घर तक वो आग पहुंच चुकी है। आपका पॉइंट आ गया। ठीक है, एडवोकेट परवेज साहब, एज ए लीगल हर वक्त बार वक्त And the fifth wicket is down. आज का खेल पाकिस्तान के लिए जीतना काफी मुश्किल नजर आ रहा है। We have to win this match. कैप्टन को ग्राउंड में भेजो, वो इस गेम को चेंज कर सकती है। Captain, you're next. Win this game for us. And the skipper comes in the ground. क्या मरियम इस गेम का रुख बदल पाएगी? मरियम पिच पर सेट, क्राउड दिल थामे हुए। Can she do it? और ये गेम बाउंड्री से बाहर। ये एक और गेम, फिर हवा में और फिर बाउंड्री के बाहर। And another sixer. एक और छक्का, एक जबरदस्त इनिंग्स। और ये बॉल फील्ड से बाहर, another great boundary. एक ही ओवर में 6 छक्के। Well, that's a huge sixer. All 6 balls and big sixers. Miriam has changed the game. और ये एक तारीखी सेंचुरी, सिर्फ 1 साल और इतने छक्के। जो 5 अगस्त के बाद आई है। देखें, एक स्टेटमेंट है विक्रम सानी है बीजेपी का जो उत्तर प्रदेश से है जी। ये विक्रम सानी कहता है मेड अ रिमार्क्स दैट इंडियन मैन कैन नाउ मैरी फेयर सिकिन कश्मीरी वुमेन आफ्टर द एब्रोगेशन ऑफ 370। यानी कि कश्मीरी खवातीन को ऑब्जेक्टिफाई उन्होंने कर दिया। ये एक ऑब्जेक्ट है उनके लिए ना एहतराम है ना इज्जत है। नेक्स्ट है गोपाला शामी है, ये है बीजेपी का लीडर, ये फ्राम राजस्थान है। वो कमेंट में लिखता है दैट कश्मीरी वुमेन आर नाउ अवेलेबल फॉर मैरिज टू इंडियन मैन। इसके बाद एक और है सुरेंद्र सिंह, ये भी बीजेपी लीडर है फ्राम जम्मू। सुरेंद्र सिंह के रिमार्क्स में कहता है कश्मीरी वुमेन आर ब्यूटीफुल एंड शुड बी मैरिड टू द इंडियन मैन। ये इनका माइंड। एक आपने छोड़ दिया, हरियाणा का जो खट्टर था उसने जो कहा कश्मीरी खवातीन के हवाले से। देखिए ये आप इससे आपको माइंडसेट पता चलता है कि इनका फ्रेम ऑफ माइंड क्या है सॉरी कश्मीरियों के बारे में। अगर कुनन पोश पोरा के खवातीन को इंसाफ मिलना होता तो इनिशियल स्टेज पे ही मिलता ना। 15 दिन के बाद आप एक FIR करते हैं दर्ज, क्योंकि आपको एक FIR को जब आप दर्ज करते हैं उसको आपको डिलेज एक्सप्लेन करने पड़ते हैं। मैंने 15 दिन ये FIR क्यों नहीं करवाया, 15 दिन आपने हमारा FIR नहीं किया। और उसके बाद जो वहाँ पे विजिटिंग डेलीगेशंस आई, आप हमारा एक ब्यूरोक्रेट था, मैं उसका नाम आपको बोलूँगा, वो कश्मीर में था, उसने कहा, तो मुसलमान ब्यूरोक्रेट था, आई विल जस्ट रिकॉल हिज नेम, उसने कहा कुछ हुआ ही नहीं। क्योंकि बेसिकली मैं जब कहा ना एक स्टेट स्पॉन्सर्ड है, जब स्टेट स्पॉन्सर्ड होता है तो फिर तमाम ऑर्गेनाइजेशंस को ऑन बोर्ड लिया जाता है। पुलिस वालों के बार बार तबादले किए गए। फिर देखे आपने इन्वेस्टिगेशन को कभी कंक्लूड ही होने नहीं दिया। आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन तक भी गए, आपने एहतिजाज भी किए, आप लेकिन उसके बाद चले एक हम समझते थे कि अब ये एक एज ए डेटरेंट काम करेगा, आगे नहीं होगा। आपने आसिया का केस देखा, आपने नीलोफर का केस देखा कि नीलोफर पर 6 महीने कश्मीर, आसफा का केस जम्मू में 6 महीने कश्मीरियों ने स्ट्राइक की। और अनफॉर्चुनेटली उसके बाद जिन्होंने उनकी मेडिकल रिपोर्ट बनाई थी, आपने उन डॉक्टरों को भी फारिग कर दिया, उनके खिलाफ आपने यानी कि आप इसको एज अ वेपन ऑफ वार कंटिन्यू करना चाहते हैं, क्योंकि आप ये तो नटशल में आप ये कहना चाह रहे हैं कि कोई इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है until and unless 34 बरस बीत गए कुछ नहीं होगा आगे भी, until and unless international community takes the cognizance of that। लेकिन अगर आप इंडिया पे छोड़ देंगे वहाँ इंसाफ कभी नहीं होगा।
ٹھیک آپ کا پوائنٹ آ گیا جناب, اور یقیناً اس حوالے سے ہم آواز کشمیری خواتین کی بنتے رہیں گے, آواز اٹھاتے رہیں گے اور ہندوستان کو بے نقاب کرتے رہیں گے تاکہ جو انصاف ہے وہ کشمیری خواتین کو کسی حد تک مل سکے اور انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے اس کو بھی جگایا جا سکے. اب ہم دوسرے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں. دوسرے موضوع میں ہم بات کریں گے سانحہ سمجھوتہ ایکسپریس, جس کو 18 برس بیت گئے ہیں. 18 فروری 2007 کو یہ واقعہ پیش آیا ہے اور اس کے اندر 43 پاکستانی جاں بحق ہوئے, 10 بھارتی شہری ہلاک ہوئے, 15 نامعلوم افراد جو ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے اور اوورآل جو ہے 68 افراد اس کے اندر ہلاک ہوئے. یہ کیس بیسیکلی ہے کیا؟ یہ جو سانحہ سمجھوتہ ایکسپریس ہے, یہ معاملہ کیا ہوا؟ 1970s کے بعد سے جو شملہ ایکارڈ ہوا وہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایک ٹرین سروس کا آغاز کیا گیا اور اس میں یہ کہا گیا کہ یہ ٹرین سروس جو ہے اس طرح کے جو لیگل لوگ آ جا رہے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی. اب 2007 میں کچھ معاملات, کچھ مذاکرات ہو رہے تھے, اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے جو زعفرانی دہشت گرد ہیں, جو اکثر ہم اپنے پروگرام میں بھی بات کرتے رہتے ہیں کہ زعفرانی دہشت گردی اس وقت دنیا بھر میں پھیل چکی ہے, پاکستان صرف اس کا شکار نہیں ہے, پڑوسی ممالک شکار نہیں ہے. وہی کچھ ہوا کہ 2007 کے اندر زعفرانی دہشت گرد جو ہیں, جس میں سوامی اسیم آنند, کمل چوہان اور آپ کو بتاتے چلیں کہ انڈین آرمی کا حاضر سروس لیفٹیننٹ کرنل پروہت, جس نے ایک میجر کے ساتھ مل کر 2006 میں ایک ایسی تنظیم بنائی جس کا کام تھا RSS کے لوگوں کو ٹریننگ دینا. یہ حاضر سروس تھا, ملٹری انٹیلیجنس کا ان کا افسر تھا. انہوں نے مل کے یہ پورا پروگرام بنایا اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اس پورے جو امن معاہدہ یا مذاکرات آگے چل رہے تھے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے یہ دہشت گردی کا جو ہے کام کیا. اور اس کے بعد پھر ان کو پکڑا گیا, ان کے اوپر کیسز بنائے گئے اور پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہی ہوتا ہے جو ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے. 2019 کے اندر کس کی حکومت تھی؟ بی جے پی کی حکومت تھی, اور سوامی اسیم آنند RSS کا بندہ تھا. یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ بیہائنڈ دا بار رہ سکے؟ ان سب کو, 4 لوگوں کو جو ہے وہ ایکویٹ کر دیا گیا. اس حوالے سے جو وکٹمز ہیں وہ کیا کہتے ہیں, ذرا آپ کو وہ سنا دیتے ہیں. اسی گاڑی سے اتوار والی سے سمجھوتہ ایکسپریس سے یہ اپنے پاکستان فیصل آباد جا رہے تھے. پانی پت سے یہ حادثہ ہوا اور ان کی 5 جوان بچوں کی جل کر خاک ہو گئی. ان کی آنکھوں کے سامنے ہی ان کی مرتیو ہو گئی اور یہ 50 سے 85% تک گمبھیر حالت میں یہ جلے ہوئے ہیں اسپتال میں. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو ہماری پریوار کی 5 ڈیڈ باڈی سونی پت میں ہیں, سرکار کیندر ہو یا ہریانہ سرکار ہو, ہماری پوری مدد کرے. فرق پڑے یا نہیں پڑے گورنمنٹ کے, لیکن ہمارا تو فرق پڑ گیا نا, ہمارا تو پریوار چلے گیا. انڈین گورنمنٹ ہمیں بھی موقف اپنا بیان کرنے کا دے, جو ہمارے پاس پروف ہے وہ پیش کرنے کے ہمیں موقع دے تاکہ ہم عدالت میں پیش ہو سکیں اور اپنا جو ہمارے پاس ثبوت ہے, پروف ہے, وہ باقاعدہ عدالت میں پیش کریں. اور DGP وکاس نارائن رائے, اس نے اس پورے کیس کو انویسٹیگیٹ کیا. وہ اپنی انویسٹیگیشن میں کیا کہتا ہے آپ کو وہ بھی سنا دیتے ہیں. Either the foreign minister of Pakistan or foreign secretary of Pakistan, somebody was to visit India in order to carry on the bilateral talks. And it was widely believed that just to derail those talks, this explosion has been engineered. So first suspects were Pakistan sponsored modules or SIMI modules, that kind of impression was there. But as the investigation progressed, it became clear to us that it was neither the Pakistan-based modules nor it was the SIMI modules. And SIMI operatives who were in the jail, we had a talk with them as well, including this fellow Sadr Nagori, in due course of time. And we were pretty convinced that then sooner we started gathering evidence, we started talking to the people, we started I must say, as our perception matured, we could realize that it was a Hindu outfit which carried out the whole thing. And Indore was not only notorious for SIMI, it was also notorious for Hindutva activists. At that time it was gaining notoriety. Madhya Pradesh was run by a BJP government, and frankly speaking, in Indore we didn't get much cooperation from the local police.
बीजेपी की हुकूमत थी, हमें लोकल पुलिस से किसी किस्म का वो नहीं मिला और हिंदू इंतहा पसंद लोग थे, ये डीजीपी खुद कहता है। डॉक्टर साहब मैं आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा, ये फरमाइएगा किस कदर ये इंकशाफात वाजे हैं कि हिंदुस्तान इसके अंदर इन्वॉल्व था, हिंदुस्तान की जाफरानी दहशतगर्द इन्वॉल्व थे, इन्हें क्विट क्यों कर दिया गया? सर इसमें आपने ये भी देखना है हमने कि जो जरा बिगर पिक्चर को देखें तो वो 2007 का वाला वो टाइम पीरियड था जिसमें हम खुद भी वॉर ऑन टेरर का पार्ट बने हुए थे। हम उस फ्रंट लाइन पे लड़ भी रहे थे उससे, और साथ ही साथ हम ये चाहते हैं कि हमारे जो नेबरहुड है ना उसके साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हैं, कि कम से कम वहां से कोई ऐसा एलिमेंट सामने ना आए। लेकिन जब ये वाकया हुआ है तो देखिए उसमें जो सबसे पहले डायरेक्ट जो सस्पेक्ट होता है वो रिलीजियस इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट पार्टीज को किया जाता है, क्योंकि ओवरऑल इंटरनेशनली एक टैग लगा दिया गया था ना इस्लाम के ऊपर कि यहीं से इस तरह की एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी आती है। लेकिन जब बाद में ही पता चला कि ये तो इसमें इनकी अपनी इन्वॉल्वमेंट है, तो अब उसको फिर ऑब्वियसली फिर हम बात करते हैं, क्वेश्चन करते हैं कि फिर जो लीगल सिस्टम है वो कितना वीक है और कितना फैसिलिटेट करता है वो इस तरह के अपने एक्सट्रीमिस्ट जो उनके अंदर एक्सट्रीमिस्ट फ्रैक्शन बैठे हुए हैं। और जब हम 2007 की बात करें तो उस वक्त जो बीजेपी की हुकूमत थी वो अलायंसेस के ऊपर बनी हुई थी, वो इस तरह से फुल मेजर मेजॉरिटी में नहीं आई थी जिस तरह आपको अभी स्ट्रॉन्ग नजर आते हैं। उस वक्त तक मोदी भी थे जो वो गुजरात में थे, लेकिन और इवन उस वक्त अगर इतनी प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई तो जब वो डायरेक्ट हुकूमत में आए और फुल मेजॉरिटी के साथ है तो फिर उन्होंने तो इनके लिए फैसिलिटेट किया सब कुछ। और इसमें कुछ ऐसे एलिमेंट भी थे जैसे एक देयर वाज समवन एसोसिएटेड टू आरएसएस दैट वाज सुनील जोशी, जिसको 2007 में उसकी मिस्टीरियस डेथ हो गई थी। रीजन कि वो उसने कुछ ऐसी बातें एक्सप्लेन की थी उन एनआईए की जो इन्वेस्टिगेशन पार्टी थी जो कि डायरेक्टली चीजों को एक्सप्लेन करती थी, तो उसको मरवा दिया गया कि हम एवरीबडी नोज के बहुत आसान होता है कि इसमें जब आपको नजर आता है कि चीजें जो है वो किसी डायरेक्ट रिजल्ट की तरफ जा रही है तो इसको खत्म कर दिया जाए। और ये चीजें अभी तक आपको नजर आ रही कि कहीं पे भी कोई क्लैरिटी नहीं है। हम इसी को कनेक्ट करते हैं हमारे पिछले टॉपिक के साथ भी, तो देखें कि यहाँ पे आपको रोल जो जुडिशरी का है वो बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल नजर आता है, क्योंकि वो इस तरह के कोई इंसिडेंसेस पे क्लियर कट कोई डिसीजन नहीं लेते जहां पे उनको लगता है कि स्टेट उनको डायरेक्शन प्रोवाइड करिए कि एनआईए तो हमेशा टूल के तौर पे इस्तेमाल हुई है, चाहे वो बीजेपी हो या कोई भी इनकी स्टेट की रियासत हो, इसीलिए इसको नोटोरियस इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कहा जाता है। एनआईए ने पहले ये केस फाइल किया और बाद में इन लोगों को क्विट कर दिया, कोई ग्राउंड्स नहीं थे उनके पास। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान ने जो लोग आने थे उन्होंने हमारे साथ वो ताउन नहीं किया, तो ये जो पाकिस्तान के लोग हैं ये तो इंतजार कर रहे हैं हमें इंसाफ दें। बिल्कुल ऐसा ही है, और उसकी रीजन ये ना कि सच हालात उस तरह के इस वक्त नहीं थे। और वो जो सवामी असीम आनंद है उसकी तो बड़ी ओपन स्टेटमेंट्स आती थी, बम के बदले में बम, या वो जो एक्सट्रीमिस्ट बातें वो क्या करता था। तो वो मेरा ख्याल है कि उनके लिए इनफ प्रूफ वहां मौजूद थे, लेकिन ये तो सिर्फ एक बहाना बनाया गया कि नहीं आप वहां से आए। उनको भी पता है कि ये पॉसिबल नहीं है, सिचुएशन ऐसी, पाकिस्तान इंटरनेशनल एक फाइट कर रहा था वॉर ऑन टेरर के ऊपर। तो पॉइंट आ गया डॉक्टर साहब, मैं असद साहब आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। इंडियन आर्मी का हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट कर्नल इंटर से उसका ताल्लुक, किस कदर इंडियन स्टेट कॉम्प्रोमाइज्ड है आरएसएस के एजेंडे के साथ, जाफरानी दहशतगर्दी के साथ, हमें इस पूरे केस से क्या पता चलता है कि जो वो योगी आदित्यनाथ कहता है कि ये जो मोदी जी की सेना है तो आरएसएस प्लस इंडियन आर्मी इज इक्वल टू मोदी जी की सेना, ऐसा ही है? अगर आप इंडियन स्टेट को देखते हैं और इंडियन स्टेट के जितने भी ऑर्गन्स हैं, ठीक है, और साथ ही एक लिहाज उनकी जुडिशरी आती है, ये इन सब का एक शैतानी नेक्सस आप देखते हैं। और ये इस चीज के लिए है कि किसी सूरत के अंदर भी आपने अगर कोई रप्रोशमा की कोशिश होती है या कोई ऐसी सिचुएशन बनती है कि जहाँ पर इस रीजन के अंदर किसी तरह का कोई अमन आ सके, तो सर्टली ये इनको सूट नहीं करता। एंड दैट इज द रीजन। देखना ये 18-19 फरवरी की रात को पानीपत के नजदीक ये सब कुछ हुआ। 2 बोगीज थी जिनको आप सोचें कि जिस तरीके से वो सूट केसेस के अंदर बॉम्ब्स थे वो फटे, और फिर जिस तरह उन बोगियों ने आग पकड़ी, दोनों अलग होगी, बाकी तो चलो उन्होंने भेज दी। अच्छा, और सर इस सारे की ट्रेनिंग जो है वो कर्नल प्रोहत देता है। ये कितनी बड़ी इंडियन स्टेट की फेलियर है कि 2006 में एक हाजिर सर्विस कर्नल अभिनव भारत के नाम से एक तंजीम बनाता है ताकि वो आरएसएस को ट्रेनिंग दे सके। तो इसका मतलब ये है ना कि चाहे वो इस जो इंडियन हुकूमत है या स्टेट ऑफ इंडिया है वो इस सारे काम के पीछे है। अगर हम बात करते हैं ना कि इस पूरे रीजन को अगर आपने इंडियन एट्रोसिटीज और इंडियन टेररिज्म का सामना करना पड़ा है, चाहे आप श्रीलंका की बात करते हैं, भूटान की बात करें, पाकिस्तान तो अभी तक एक लिहाज से आप समझते हैं कि मशक़ सितम में आता है एक लिहाज से, सर्टनली इट इज बेसिकली द इंडियन गवर्नमेंट। और फिर अगर कर्नल प्रोहत की बात करते हैं तो
do you think he can take such kind of events independently اور اس کے بعد اس کو پوچھنے والا نہیں ہے؟ No, not at all. The system is very elaborate اور اس کے اندر وہ ساری چیزیں انہوں نے وہ کی کہ لوگوں کو نہ صرف یہ کہ ٹرین کرنا، ان کو اس طریقے سے کرنا. So certainly the trained people, they have done all this. اور بھی دیکھیں نا، اگر بات آتی ہے NI کی، اگر ہم بات کرتے ہیں جس طرح انہوں نے شروع میں انویسٹیگیشن کی، جس طریقے سے انہوں نے اس کو پکڑا، ان کا جو سوامی ہے، ان کا اسیم آنند جو آتا ہے، اور پھر باقی بھی جو 6 لوگ تھے وہ بھی سارے کے سارے ہندو تھے. 3 تو نیچرلی وہ بھاگ گئے، 3 انہوں نے پکڑ لیے. اور مطلب اس میں جو ان کا سوامی ہے، اس نے بھی جس طرح کی اسٹیٹمنٹ دی تھی وہ بھی سب کے سامنے آیا کہ سٹلی ہی کنفیسڈ ہی دے ڈیڈ آل دیز تھنگس. اور ریزن وہی آتی ہے نا، وہ زعفرانی آپ کہتے ہیں جی کہ وہ کلر ہے یا ان کا جو ہے ٹیرورزم آتا ہے، تو اس کے اندر وہ سارا کچھ ایک لحاظ سے انہوں نے کیا. بٹ آپ سے کہ آپ ہی دیکھیں ان کا سسٹم کس طرح کا ہے کہ 2007 کا سلسلہ شروع ہوا، 2019 کے اندر کورٹ نے کہا جی کہ نہیں، وہ تو پاکستان سے جو لوگوں نے آنا تھا وہ نہیں آئے، تو ہم اس کا اب کچھ نہیں کر سکتے. ان سب کو انہوں نے ایکوٹ کر دیا. آپ اور دے ور ویری مچ ریسپانسبل. آپ سوچیں نا، وہ جو 43 پاکستانی تھے جو کہ وہاں پر ایک لحاظ سے شہید ہو گئے. مطلب جی ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں ایڈوکیٹ صاحب آپ کو شامل کروں گا. کس قدر اس وقت افریط بن چکی ہے زعفرانی دہشت گردی، بالخصوص خود انڈیا کے لیے بھی، پڑوسی ممالک کے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی؟ ہاں دیکھیں یاسر صاحب، اگر اسی سمجھوتہ ایکسپریس سے ہم بات کریں، پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ اس میں ٹریول کون کر رہے ہیں. سمجھوتہ ایکسپریس میں نارملی وہ ڈیوائیڈڈ فیملیز ٹریول کرتی ہیں جو انڈیا پاکستان کے وقت پارٹیشن ہوئی، اور چونکہ ہندوؤں کی یہاں پہ کم تعداد ہے، وہ ساری چونکہ وہاں چلے گئے اور مسلمان جو ہیں وہ یہاں پہ بھی رہ گئے وہاں پہ. اس میں تو مسلمان ہی زیادہ ٹریول کرتا تھا نا، اسی لیے پرٹیکولرلی سمجھوتہ ایکسپریس کو انہوں نے ٹارگیٹ کیا. نمبر 2، ہندوستان کی پالیسی ہے، ایک تو مسلم کش پالیسی ہے اور دوسرا ہے پاکستان اینٹی پاکستان. ان کی سیاست کی بنیادی یہ بنی ہوئی ہے نا، اس کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی کام کرنے کے لیے نہیں رہا. یہ کیسے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں یہ سمجھوتہ ایکسپریس میں جو قاتل اس میں منوالو تھے، کیونکہ ہم نے گجرات میں نہیں دیکھا، اس کے جو تھے مجرم ان کو بھی رہا کیا گیا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سوامی اسیم آنند کو عین ممکن ہے کہ کسی صوبے کا گورنر، وزیر اعلیٰ لگا دیا جائے کیونکہ اس نے زیادہ مسلمانوں کو قتل کیا ہے؟ وہاں تو یہ بی جے پی کی ریت ہے نا، جو زیادہ پاکستان کو گالیاں دے گا، جو زیادہ قتلوں میں ملوث ہوگا، جو مسلمانوں پہ زیادہ ظلم کرے گا، جو کاولیچنگ کرے گا، تو اس کو تو مینڈیٹ دوسرے دن مل رہا ہے. تو اس لیے اب وہاں پہ یہ کلچر ہی بن گیا ہے کہ آپ جتنی گالیاں دو گے، جتنے مسلمانوں پہ ظلم کرو گے، آپ ایک اچھے پالیٹیشین کے طور پہ سامنے آؤ گے، آپ کو مینڈیٹ بھی ملے گا. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ ایک انسانی المیہ تھا بہت بڑا. اور جو دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جب بھی پاکستان میں ایلیگیشن لگاتا ہے ہندوستان کوئی انسیڈنٹ، تو پاکستان ہمیشہ آفر کرتا ہے جی جوائنٹ انویسٹیگیشن کرے. لیکن انہوں نے پاکستان کی انویسٹیگیٹنگ ایجنسیوں کو وہاں اس لیے نہیں آنے دیا کیونکہ یہ جانتے تھے کہ لاسٹلی یہ ٹرین کہاں سے آ رہی تھی؟ انڈیا سے آ رہی تھی، تو یہ تو پاکستان سے تو نہیں جا رہی تھی. برڈن آف ریسپانسبلٹی تو ان پہ بنتا ہے کہ وہ اس کو ثابت کرے. یہ ٹرین خدا نہ خاصا ثابت کی نا، وہ ڈی جی پی کہہ رہا ہے کہ پاکستان سے تو نہیں تھا یہ معاملہ، یہ تو ہمارا اگر یہاں سے گئی ہوتی تو یہ بلیم ہم پہ آتا. ٹرین وہاں سے آ رہی ہے، آپ کے علاقے سے آ رہی ہے، آپ وہاں پہ بمب اس میں فکس کرتے ہیں اور بلاسٹ کرتے ہیں، اور پھر نہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں نہ کسی کو سزا دیتے. تو یہ تو بات یہ ہے کہ جب تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستانی اسٹیٹ اس کے اندر ملوث تھی، 100% یہ لوگ ملوث تھے جس کی وجہ سے ان کو ایکویٹ کرنا پڑا. لون صاحب کوئکلی بتائیے گا، زعفرانی دہشت گردی دنیا کو کس قدر اس سے خطرہ ہے؟ دیکھیں ہندوستان کی جو ریاست ہے اس وقت برصغیر جنوبی ایشیا کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے لیے یہ خطرناک ریاست ہے. اس کو روکنا ہوگا، اور وہاں آئے روز جو انتہا پسندی پنپ رہی ہے اس کا کارن یہ ہے کہ ہندوستان میں اس وقت جو برسر اقدار لوگ ہیں وہ انتہا پسند ہے، اور وہ ہمیشہ سے جو سازشیں رچتے جا رہے ہیں. انتہا پسند تو چلیں ایک سوچ و فکر کا نام ہے. دہشت گردی کی جو کاروائیاں جیسے سمجھوتہ ایکسپریس میں کی تو پریکٹیکل لوگوں کو مار رہے ہیں، تو یہ دہشت گردی ہے. بالکل، اس کو سرپرستی حاصل ہے مودی سرکار کی، اور تنظیمیں بنائی جا رہی، جس طرح سے آپ نے ابھیناؤ کی بات کی 2006 میں بنائی گئی، اسی لیے کہ آپ مسلمان، بالکل ان کی انٹیلیجنس اس میں انوالو ہے. پھر آپ دیکھیں کہ این آئی اے کا جو بدنام زمانہ ایجنسی ہے اس کی کورٹ سے آپ ان کو رہا بھی کر سکتے ہیں. آج تک انصاف کے متلاشی ہیں وہ لوگ. آج تک آپ کشمیر سے لے کے پورے ہندوستان پاکستان تک جو بھی یہ دہشت گردی ہوئی ہے اس میں ہندوستان کی ایجنسی انوالو ہے. یہ انتہا پسندی ہے، یہ ہندوستان کی دہشت گردی ملوث ہے. تو لہٰذا دنیا کو چاہیے کہ اس
तबाही से बचाने के लिए इस रीजन को हिंदुस्तान पे कदगने लगाए, रिस्ट्रिक्शंस लगाए और रोके इस चीज़ को, ये वक्त का तकाजा है। बिल्कुल ठीक है। आई हैव टू वाइंड अप जी, मुझे शुक्रिया अदा करना है अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ पैनलिस्ट का। आज के प्रोग्राम के हवाले से तज्ज़िया, तबसरा, रिपोर्ट, शॉर्ट्स आपने मुलाहिज़ा की। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।